Assalamu alaikum. Welcome to my YouTube channel Islamic Gallery. It bring light into life. आई होप आप सब खैर खैरियत से होंगे। आज हम बात करेंगे इस्तिग़फ़ार के पावर और उसके मिरेकल के बारे में। अस्तग़फ़िरुल्लाह की क्या फ़ज़ीलत है। और एक और चीज़ है, किसी ने क्वेश्चन पूछा है कि क्या औरतें कुर्बानी कर सकती हैं? जी बिल्कुल कर सकती हैं, अगर उनके अंदर हिम्मत है तो वो कर सकती हैं, लेकिन किसी से ज़बरदस्ती ना कराएं, हो सकता है उसके अंदर इतनी हिम्मत ना हो। और भी चीज़ें हैं। इस्तिग़फ़ार का मतलब है कि हम अल्लाह से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगते हैं। ये पर्सनल स्ट्रेंथ को बढ़ाती है हमारी। इस्तिग़फ़ार मतलब फ़ॉरगिव, माफ़ी मांगना। अल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह, अल्लाह से माफ़ी मांगना। यह आपको हर तरह की कैलामिटीज़ से बचाती है, दुनिया में भी और दुनिया के बाद भी, आखिरत में भी। अस्तग़फ़िरुल्लाह का रियल लाइफ में बहुत बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। पर्सनली मैंने जब इसको पढ़ना शुरू किया, इस तस्बीह को, तो मैंने बहुत सारे चेंजेस फ़ील किए हैं। मैं आपको एक किस्सा बताना चाहती हूँ। इमाम अल हसन अल बसरी का, उनके पास एक आदमी आया। उसने बोला कि मेरे एरिया में सूखा पड़ गया है, तो मैं क्या करूँ? उन्होंने बोला कि अल्लाह से माफ़ी मांगो, प्रे टू अल्लाह फॉर फॉरगिवनेस। फिर उसने कहा कि फिर दूसरा आदमी आया, उसने कहा कि मेरे यहाँ बहुत गरीबी है, मैं गरीबी को दूर करने के लिए क्या करूँ? तो उन्होंने उसका भी हल ही बताया कि अल्लाह से माफ़ी मांगो, इस्तिग़फ़ार करो। फिर तीसरा आदमी आया, उसने कहा कि मेरे बच्चे नहीं हैं, तो उन्होंने कहा कि इस्तिग़फ़ार करो, अल्लाह से माफ़ी मांगो। एक ने कहा कि मेरे यहाँ जो गार्डन है मेरे, वो पूरे सूख गए हैं, तो उन्होंने उसको भी कहा कि इस्तिग़फ़ार करो। तो पास ही में कोई खड़ा था, उन्होंने पूछा कि आपने सारी प्रॉब्लम तो अलग-अलग थी, तो फिर आपने एक ही सॉल्यूशन क्यों बताया? तो उन्होंने कहा कि दिस इज़ नॉट माय पर्सनल ओपिनियन, अल्लाह सेड दिस इन सूरह नूह। सूरह नूह में अल्लाह ने कहा है, सूरह नंबर 10, 11 और 12 में अल्लाह ने वादा किया है कि जो इस्तिग़फ़ार पढ़ेगा, जो अल्लाह से माफ़ी मांगेगा, माफ़ी मांगने का ये मतलब नहीं है कि आप गुनाह करते रहें, करते रहें, करते रहें। कोई देखे ना देखे, अल्लाह तो देखता है। माफ़ी मांगने का मतलब ये कि टर्न बैक टू अल्लाह, लीव दैट सिन। सूरह नूह आयत नंबर 10 का मैं आपको ट्रांसलेशन बताती हूँ। अल्लाह से माफ़ी मांगें, अल्लाह माफ़ करने वाला है। आयत नंबर 11 का ये ट्रांसलेशन है कि अगर आप अल्लाह से माफ़ी मांगते हैं तो आपके ऊपर वो बारिश कर देगा, किसकी? रिज़्क़ की, आसमान से बारिश बरसा देगा। शॉर्ट में मैं आपको बता रही हूँ। सूरत नंबर 12 का ये ट्रांसलेशन है कि वो आपकी मालो दौलत को बढ़ा देगा, बच्चों को बढ़ा देगा, रिज़्क़, ये बच्चे भी रिज़्क़ में आते हैं ना, एंड आपको उस जगह से अल्लाह प्रोवाइड करेगा, उस जगह से अल्लाह आपके रिज़्क़ का बंदोबस्त करेगा जहाँ से आप सोच भी नहीं सकते हैं। तो ये तीनों आयत का मतलब ये है कि आप इस्तिग़फ़ार करें। तो उन्होंने इमाम अल हसन अल बसरी ने कहा कि मैंने नहीं कहा, अल्लाह ने कहा है सूरत नूह में कि तुम इस्तिग़फ़ार करो, मैं तुम्हारे पर बारिश बरसा दूँगा रिज़्क़ की। सूखा पड़ा है तो बरसात हो जाएगी, बच्चे नहीं तो बच्चे हो जाएंगे, मालो दौलत नहीं मालो दौलत हो जाएगी। तुमको वहाँ से मैं दूंगा जहाँ से तुम कभी इमेजिन भी नहीं की हो। वो मेरा काम है इंतज़ाम करना, लेकिन टर्न बैक टू अल्लाह। आप 100 बार पढ़ें, 200 बार पढ़ें, 300 बार पढ़ें, 400 बार, कम से कम 100 बार तो पढ़ें। सुबह शाम 100 बार पढ़ लें। जो जैसा भी आपको पढ़ना है वैसा पढ़ें। सैयदुल इस्तिग़फ़ार पढ़ना वो पढ़ें और बेहतर है, सबसे बेस्ट फॉर्म है अस्तग़फ़िरुल्लाह की, सैयदुल इस्तिग़फ़ार। अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ें, और भी तरीका है, जितने भी हैं आप उसमें से कुछ भी पढ़ सकते हैं। सही अल मुस्लिम में ये रिपोर्टेड है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि आई सीक फॉरगिवनेस 100 टाइम इन अ डे, मतलब दिन में मैं 100 बार अल्लाह से माफ़ी मांगता हूँ। कहीं 70 बार का भी जिक्र है, लेकिन कहीं ये है ना कि लोग कहते हैं कि सिर्फ 70 बार तो पढ़ने के लिए प्रॉफिट ने बोला था, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं। कहीं पे ये भी जिक्र है कि वो एक बैठक में 70 बार अल्लाह इस्तग़फ़ार कहते थे। वैसे आपकी मर्ज़ी, आप जितना बोल लें, हमारे रिलीजन में क्वांटिटी को इम्पोर्टेंस नहीं दी गई है।
جو لوگ امپوز کرتے ہیں کہ اتنی بار یہ پڑھو اتنی بار وہ پڑھو تمہارا یہ کام ہوگا، ہمارے ریلیجن میں کوالٹی کو پریفرنس دیا گیا ہے، کوانٹٹی کو نہیں. آپ پڑھتے ہوئے فیل کر رہے ہیں، آپ اس گناہ سے دور ہو رہے ہیں، اس کو پریفرنس دیا گیا ہے. 10,000 بار پڑھ لی اور آپ کے اندر کوئی چینج ہی نہیں ہے، آپ اس کا مطلب ہی نہیں جانتے، اس کا کوئی وہ نہیں ہے میرے حساب سے. اگر آپ لگاتار اللہ سے معافی مانگتے ہیں تو اللہ آپ کے لیے وہاں سے راستے کھولے گا جہاں سے آپ یہ امیجن بھی نہیں کر سکتے تھے یہاں سے میری کوئی بات بن سکتی ہے. تو اللہ سے معافی مانگتے رہیں، ہر وقت مانگے. میں نے ایک بہن کا انہوں نے مجھے بتایا کہ جب انہوں نے استغفار پڑھنا شروع کیا تو ان کی لائف میں کیا چینج آیا کہ وہ فجر کی نماز نہیں پڑھتی تھیں، وہ فجر کی نماز پڑھنا شروع ہو گئی. وہ بہت اچھی تھیں، شی واز اے گڈ پرسن، بٹ وہ فجر کی نماز نہیں پڑھ پاتی تھی، وہ پڑھنا شروع کیا. اور دوسرا ایک میریکل میں نے خود دیکھا کہ کسی ایک لوگ ہیں ان کے پاس جاب نہیں تھی، انہوں نے پڑھنا شروع کیا، کچھ ہی دن ہوا تھا، پھر ماشاء اللہ سے ان کو جاب مل گئی، کانسٹنٹ، لگاتار. اور پھر بہت سارے میریکلس ہیں جو میں نے دیکھے، میں نے خود بھی پرسنلی کئی چیزیں فیل کی ہیں، بہت ساری چیزیں فیل کی ہیں. راستے اپنے آپ کھلتے ہیں، لیکن آپ کو ساتھ میں نماز قرآن سب پڑھنا، یہ نہیں کہ بس سب کچھ نہیں کرتے ہیں اور استغفار استغفار. ٹھیک ہے، وہ اللہ کی عبادت ہے، وہ اللہ کے معاملات، اگر پڑھ کے آپ کریں تو زیادہ بہتر ہے. ان کی جو بہن تھی وہ کئی سال سے کوشش کرتی تھی کہ وہ فجر کی نماز میں نماز پڑھیں، ادا کریں، کبھی پڑھ پاتی تھی کبھی نہیں، لیکن استغفر اللہ کرنے کے بعد 3 مہینے بعد سے ماشاءاللہ وہ اب روز فجر کی نماز پڑھتی ہیں. تو اگر آپ کا بھی کوئی کام ہے جو نہیں ہو رہا ہے تو آپ استغفار کریں، انشاءاللہ وہ کام ہوگا. آپ کر سکتی ہیں، یہ کر سکتے ہیں. اللہ سے معافی مانگیں، آپ کا کوئی گناہ ہے اللہ کے سامنے اس کو قبول کریں، اس کے لیے معافی مانگیں. سید الاستغفار بیسٹ ہے. کوئی چیز اگر دل کو بہت تکلیف پہنچا رہی ہے تو آپ اس کے لیے سید الاستغفار کر سکتے ہیں. اور نارملی بھی کہیں بیٹھے ہیں استغفر اللہ سے، اس کے لیے بہت ضروری نہیں کہ آپ کو وضو کرنا ہے یا آپ کے سر پہ دوپٹہ ہو، بہنوں کے بارے میں بات کر رہی ہوں. آپ ایسے بھی بیٹھ کے کھانا بناتے وقت بھی کر سکتی ہیں، چلتے پھرتے کر سکتی ہیں. فیل کریں کہ آپ سے کیا گناہ ہوا ہے. گوگل کر لیں کہ استغفار کے کون کون سے ٹائپ ہیں. ویسے میں سید الاستغفار صبح شام کرتی ہوں 3 بار، اور نارمل استغفر اللہ استغفر اللہ. یہ آپ کی رزق کو بھی بہت تیز بڑھائے گا، ویلتھ، پیسے، مال و دولت، اولاد آپ کے لیے باغات بن جائیں گے، نہریں جاری ہو جائیں گی. آپ کے کام وہاں سے ہوں گے جہاں جہاں سے آپ نے سوچا بھی نہیں تھا. اللہ سے دعا کریں، معافی مانگیں. آج کے لیے اتنا کافی، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. ڈو لائک اینڈ سبسکرائب مائی چینل، آلسو شیئر دا ویڈیو. کہ آپ ویڈیو جب شیئر کریں گے تو کسی کو ہو سکتا ہے ہیلپ ملے، کسی کو نالج ملے. میرا یقین کریں اس میں بہت پاور ہے. اگر کوئی بہت دن سے بیمار ہے تو وہ یہ بھی اس کے گھر والے بھی کر سکتے ہیں. کوئی کام بہت دن سے پھنسا ہوا ہے تو وہ لوگ بھی کر سکتے ہیں. استغفر اللہ کریں، استغفر اللہ کا ورد کریں، نماز پڑھیں، قرآن پڑھیں، روزے رکھیں، یہ بھی کریں، صدقہ بھی دیں، زیادہ سے زیادہ استغفار کریں، درود شریف پڑھیں. میرے چینل کو لائک کریں، پھر سے سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو شیئر کریں. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. السلام علیکم.